बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के दरस यानी इस इबारत में मुसन्निफ रहमुल्लाह दो बातें जिक्र करना चाहते हैं। नंबर एक, हमल की तारीफ और मिसाल, और नंबर दो, हमल की दो किस्में बयान करना चाहते हैं कि हमल की दो किस्में हैं। नंबर एक, हमल बिल इश्तिकाक, और नंबर दो, हमल बिल मुआतात। दरअसल इससे इससे गुज़िश्ता दुरूस में क़ज़िया हमलिया के मुतालिक हमने पढ़ा कि उसके दो जुज़ होते हैं, ठीक है, मौजू और दूसरे जुज़ को महमूल कहते हैं। तो महमूल के मुनासिबत से यहाँ पर हमल की तहक़ीक़ करना चाहते हैं। देखें, हमल को लुग़वी माना है लादना, उठाना, ठीक है। जैसे हम सामान गाड़ी गदा गाड़ी या मोटरसाइकिल के ऊपर लादते हैं, उसके ऊपर हमल करते हैं। और इसी तरह कुरान पाक में अल्लाह फरमाते हैं गुनाहगार और मुजरिमों काफिरों के बारे में, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, कि वला यहमिलुन्ना अथक़ालहुम, कि ज़रूर भी ज़रूर वो लोग अपने गुनाहों का बोझ उठाएंगे। वला यहमिलुन्ना, और खामखा वो लोग उठाएंगे, ठीक है। इसी तरह वो औरत जिसके पेट में बच्चा होता है, ठीक है, वो बच्चा अपने पेट में उठाई होती है तो उसको भी हामिला कहते हैं, ठीक है। बहरहाल हमल को लुग़वी माना है उठाना, लादना। और इस्तिलाह में हमल कहते हैं इत्तिहादुल मुतगायिरैन फिल मफ़हूमी बिहस्बिल वजूद, कि दो चीजें जो मफहूम और माना में बिल्कुल मुतगायर हो, अलग अलग हो, ठीक है। तो मफहूम के एतबार से दो बिल्कुल अलग अलग चीजों को वजूद के एतबार से एक कर देने को, उनके इत्तिहाद को हमल कहते हैं, ठीक है। मुसन्निफ फरमाते हैं इत्तिहादुल मुतगायिरैन फिल मफ़हूमी बिहस्बिल वजूद, कि मफहूम के एतबार से जो दो चीजें बिल्कुल अलग अलग हो, वजूद के एतबार से उन दोनों को एक कर देने को, उनके इत्तिहाद को हमल कहा जाता है, ठीक है। मिसाल के तौर पर, अभी मिसाल से मजीद समझ आ जाएगा। उनसे जो है जैद के बारे में कोई पूछे कि जैद क्या कर रहा है, वो कहाँ है, तो हम उसके जवाब में कहते हैं ज़ैदुन काइमुन, ठीक है। मिसाल के तौर पर हम कहते हैं ज़ैदुन काइमुन। यहां देखें, ज़ैदुन काइमुन दो चीजें हैं, एक ज़ैद और दूसरा काइमुन, ठीक है। मफहूम के एतबार से बिल्कुल अलग अलग है। ज़ैद का माना है हैवान नातिक मगहाज़ तशख़्ख़ुस, ठीक है, और काइमुन का मतलब है ज़ात मन लहुल क़ियाम, ज़ात मन लहुल क़ियाम, वो ज़ात जो वस्फ़ क़ियाम के साथ मुत्तसिफ है। और ज़ैद का मतलब है हैवान नातिक, ज़ैद का मफहूम हैवान नातिक, ठीक है। अब आप देखें कि दो चीजें जो मफहूम के एतबार से बिल्कुल अलग अलग है लेकिन वजूद के एतबार से एक है, क्योंकि मिसाल के तौर पर मैं एक यहाँ ज़ैद का एक सूरत सा बना देता हूं, ठीक है। मिसाल के तौर पर ये ज़ैद है। अब देखो, ज़ैदुन काइमुन मफहूम के एतबार से तो बिल्कुल अलग अलग है, लेकिन वजूद के एतबार से दोनों एक है, क्योंकि कायम भी यही ज़ैद है और ज़ैद भी यही कायम, ठीक है। तो हमल का मतलब यह हुआ कि इत्तिहादुल मुतगायिरैनी, दो मुतगायर चीजों का इत्तिहाद है, और किस चीज में मुतगायर है, फिल मफहूम में, मफहूम के एतबार से दो मुतगायर चीजों का वजूद के एतबार से एक होने को और उनके इत्तिहाद को हमल कहा जाता है, ठीक है। या मिसाल के तौर पर मैं कहता हूं ज़ैदुन कातिबुन, ठीक है, ज़ैदुन कातिबुन। यहां आप देखें, ज़ैद हैवान नातिक मगहाज़ तशख़्ख़ुस, यह है ज़ैद का मफहूम, और कातिबुन का मफहूम है ज़ात मन लहुल किताब। तो मफहूम के एतबार से दोनों अलग अलग चीजें, लेकिन वजूद के एतबार से एक ही है, क्योंकि जो ज़ैद है वो कातिब है और जो कातिब है वो ज़ैद है। मैं उम्मीद करता हूं कि यह हमल का मफहूम आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा, ठीक है। इसका तर्जमा करते हैं, जरा देखें। फसल अल हम्ल फी इस्तिलाहिहिम, हमल मनातिक़ा की इस्तिलाह में किसको कहते हैं, इत्तिहादुल मुतगायिरैन फिल मफहूमी, जो दो मुतगायर चीजें जो मफहूम में मुतगायर हो, इत्तिहादुन बिहस्बिल वजूद, वजूद के एतबार से उनके इत्तिहाद को हमल कहा जाता है, ठीक है। इत्तिहादुल मुतगायिरैन फिल मफहूमी बिहस्बिल वजूद, मफहूम के एतबार से दो मुतगायर चीजों जो वजूद के एतबार से उनके इत्तिहाद को और उनके एक होने को मनातिक़ा की इस्तिलाह में हमल कहा जाता है। मिसाल के तौर पर फी क़ौलिका, आपके इस कौल में ज़ैदुन कातिबुन, ठीक है, कि ज़ैद कातिब है, व अमरुन शाइरुन, और अमर शायर है। अब यहाँ देखो, दो चीजें हैं, कहते हैं कि मफहूम ज़ैदिन मुगायिरुन लिमफ़हूम कातिबिन। यहाँ पर आप देखें कि ज़ैद का मफहूम वो कातिब के मफहूम से बिल्कुल मुतगायर है, लाकिन्नहुमा मौजूदानी बिवजूदिन वाहिदिन, लेकिन वो दोनों एक ही वजूद के साथ मौजूद है, ठीक है। वकज़ा मफहूम अमरिन व शाइरिन मुतगायिरुन, और इसी तरह अमर और शायर, इन दोनों का मफहूम अलग अलग है, लेकिन वक़द इत्तहदा फिल वजूद, लेकिन वजूद में दोनों मुत्तहिद है, ठीक है। तो खुलासा कलाम ये हुआ कि हमल कहते हैं मफहूम के एतबार से दो मुतगायर चीजें जो वजूद के एतबार से एक हो, वजूद के एतबार से इन दोनों चीजों को एक कर देने को, उनके इत्तिहाद को हमल कहा जाता है, ठीक है। अब दूसरी बात में मुसन्निफ रहमुल्लाह हमल की दो किस्मों को बयान करना चाहते हैं कि हमल की दो किस्में हैं, ठीक है। एक को कहते हैं हमल बिल इश्तिकाक, हमल बिल इश्तिकाक, और दूसरा है हमल बिल मुवातात, ठीक है। अच्छा भाई, हमल बिल इश्तिकाक किसे कहते हैं, बहुत ही आसान है। हमल बिल इश्तिकाक वो हमल जो
تین واسطوں میں سے کسی ایک واسطے کا محتاج ہو، ٹھیک ہے، جو فی یا زو یا لام میں سے، ٹھیک ہے، ان تینوں واسطوں میں سے کسی ایک کے واسطے سے جو حمل ہو اسے کہتے ہیں حمل بالاشتقاق، ٹھیک ہے۔ تو حمل بالاشتقاق وہ حمل جو کسی واسطے کا محتاج ہو، یعنی فی یا زو یا لام کے واسطے کا محتاج ہو۔ مثال کے طور پر میں یہ کہنا چاہتا ہوں، مثلا میں ایک مفہوم میرے دماغ میں ہے اردو میں، ٹھیک ہے، کہ زید گھر میں ہے۔ اب اس مفہوم کو میں عربی میں ادا کرنا چاہتا ہوں تو میں کہوں گا کہ بھائی زید فی الدار، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں زید یہ ایک چیز ہے اور الدار دوسرا ہے، لیکن یہاں پر الدار یہ ڈائریکٹ زید پہ حمل نہیں ہو سکتا، کیوں؟ اس لیے اگر میں یوں کہوں گا کہ زید الدار، زید گھر ہے، تو زید گھر تو نہیں ہے نا، تو گھر میں ہونے کا جو مفہوم ہے وہ ادا نہیں ہوا۔ گھر میں ہونے کا جو مفہوم ہے اس کو ادا کرنے کے لیے ہم فی کے محتاج ہیں، سمجھ آ رہی ہے؟ تو اسے کہتے ہیں وہ حمل بالاشتقاق، وہ حمل جو فی کا محتاج ہو۔ یا مثال کے طور پر لام کی مثال جیسے المال لزید، المال لزید، کہ بھائی مال وہ زید کے لیے ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر بھی آپ دیکھو اگر میں لام نہیں لاؤں گا اور میں کہوں گا المال زید، تو مال تو زید نہیں ہے نا، ہم نے تو یہ کہنا چاہ رہے ہیں، ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ مال زید کے لیے ہے، تو یہ کے لیے کا معنی ادا کرنے کے لیے ہم لام کے لانے کے محتاج ہیں۔ اسی طرح میں کہتا ہوں کہ زید صاحب مال، ٹھیک ہے، اور میں کہوں کہ بھائی زید ذو مال، ٹھیک ہے۔ تو اب اگر مجھے یہاں پر اس معنی کو ادا کرنے کے لیے زو کا احتیاج کرنا پڑتا ہے، زو کو لانا پڑ رہا ہے، کیونکہ اگر میں زو کو نہیں لاؤں گا تو یہ بن جائے گا زید مال، زید مال ہے، تو زید تو مال نہیں ہے نا، تو اس لیے میں اس صاحب مال کے معنی کو ادا کرنے کے لیے زو کا محتاج ہوں۔ تو حمل بالاشتقاق وہ حمل جو فی یا لام یا زو کے واسطے سے ہو، اس کو حمل بالاشتقاق کہا جاتا ہے۔ کیوں بھائی؟ اس لیے کہ جیسے مشتق اپنے وجود میں مشتق منہ کا محتاج ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جیسے ضربہ فعل ماضی مضارع وغیرہ مصدر سے بنتے ہیں، مصدر مشتق منہ ہوئے، ٹھیک ہے۔ تو اب اگر ماضی اور مضارع تب ہوں گے جب مصدر ہوگا نا، تو ماضی مضارع یعنی مشتق اپنے وجود میں مشتق کے محتاج ہے۔ اسی طرح یہ حمل بھی فی یا زو یا لام وغیرہ ان واسطوں کا محتاج ہوتا ہے، اسی وجہ سے ان کو حمل بالاشتقاق کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور حمل کی دوسری قسم ہے حمل بالمواطات۔ دیکھیں بھائی حمل بالمواطات بالکل اس کا الٹ ہے، جو واسطوں کا محتاج نہ ہو، ٹھیک ہے، براہ راست ڈائریکٹ محمول اپنے موضوع پر محمول ہو، یعنی خبر اپنے مبتدا پر محمول ہو جائے، درمیان میں کسی واسطے وغیرہ کی ضرورت نہ ہو۔ مثال کے طور پر میں کہتا ہوں کہ بھائی عمرو طبیب، عمرو طبیب، یہاں پر آپ دیکھیں طبیب کا حمل ڈائریکٹ عمر پر ہوا ہے، درمیان میں کوئی واسطہ نہیں ہے اور معنی درست ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر یہ حمل کی دو قسمیں، حمل بالاشتقاق جو فی یا زو یا لام کا محتاج ہو، ٹھیک ہے، ان واسطوں کا محتاج ہو، اور حمل بالمواطات اس حمل کو کہتے ہیں کہ جو فی یا زو یا لام اور اس قسم کی کسی واسطے کا محتاج نہ ہو، ٹھیک ہے۔ اور اس حمل بالمواطات کو حمل بالمواطات اس لیے کہتے ہیں کہ یہ موافقت کے معنی میں، ٹھیک ہے، واطا یواتی مواتاتن، یہ موافقت کے معنی میں ہے۔ اور یہ حمل بالمواطات بھی، ٹھیک ہے، یہاں پر بھی موضوع اور محمول مصداق پر صادق آنے میں متحد ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں دیکھیں ذرا، کہتے ہیں کہ ثم الحمل علی قسمین، پھر حمل کی دو قسمیں، ان کان بواسطۃ فی او زو او اللام، اگر یہ حمل جو ہے یا فی یا زو یا لام کے واسطے سے ہو، کما فی قولک، جیسے آپ کا یہ قول زید فی الدار، جیسے میں نے مثال دی، والمال لزید، ٹھیک ہے، وخالد ذو مال، تو یسمى الحمل بالاشتقاق، اس کو حمل بالاشتقاق کہا جاتا ہے۔ وان لم يكن كذلك، اور اگر ایسا نہ ہو، یعنی حمل فی یا زو یا لام کا محتاج نہ ہو، بل يحمل شيء على شيء بلا واسطة هذه الوسائط، ٹھیک ہے، بلکہ ایک چیز کو دوسری چیز پر حمل کیا جائے ان چیزوں کے واسطے کے بغیر، تو یقال له الحمل بالمواطات، اس کو حمل بالمواطات کہا جاتا ہے۔ جیسے عمر طبیب و بکر فصیح، اور عمر طبیب اور بکر فصیح ہے۔ فصیح اس بندے کو کہتے ہیں جو فصاحت اور بلاغت کے ساتھ مقتضی حال کے مطابق جامع معنی کلام کرے، اس کو فصیح کہا جاتا ہے۔ یہاں پر دیکھو فصیح کا حمل بکر پر بالکل درست ہو رہا ہے، درمیان میں کسی چیز کا احتیاج نہیں ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کا سبق یہ حمل اور اس کے دو قسموں اور یہ مثالیں وغیرہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوں گی۔